शहजादों का इम्तिहान। एक बहुत नेक दिल और रियाया का ख्याल रखने वाला बादशाह था। इसके दो शहजादे उबैद और अजीज थे। उबैद उम्र में थोड़ा बड़ा था, मगर अक्ल और समझदारी में अजीज से कम था। एक दिन बादशाह ने अपने दोनों शहजादों को बुलाया और कहा, मेरे बच्चों, अब मैं बूढ़ा होता जा रहा हूँ, इसलिए ये सल्तनत तुम दोनों में से किसी एक के नाम करना चाहता हूँ। इसके लिए तुम दोनों को एक इम्तिहान से गुजरना होगा। तुम दोनों अलग अलग सिमतों में जाओ। मैं तुम्हें 10-10 अशरफियाँ दूंगा। जिसने भी रकम को अच्छी तरह से इस्तेमाल किया, मैं उसे बादशाह बना दूंगा। दूसरे दिन दोनों ने अपने वालिदैन को अलविदा कहा और चल पड़े। कुछ देर चलने के बाद उबैद एक शहर में पहुंचा, जहां उसे घड़ियों की एक बहुत बड़ी दुकान दिखाई दी। काफ़ी देर बाद इसे एक सोने की घड़ी पसंद आई और इसने वो ले ली। इसका ख्याल था कि बादशाह को ये घड़ी बहुत पसंद आएगी। दूसरी जानिब शहजादा अजीज़ एक गांव में पहुंचा, जहां पानी की बहुत किल्लत थी। लोगों को पानी हासिल करने के लिए मीलों दूर दूसरे गांव में जाना पड़ता था। उसने इन अशरफियों से वहां कुआं खुदवा दिया और पानी का मसला हमेशा के लिए हल कर दिया। वापस आकर दोनों शहजादों ने बादशाह को अपनी अपनी दास्तान सुनाई। बादशाह ने अजीज से कहा, मुझे तुम पर फ़ख्र है कि तुमने रियाया की परेशानी दूर कर दी, जबकि उबैद ने अपने लिए वक्ती खुशी हासिल की। आज से तुम बादशाह हो। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि हमें अपनी खुशी नहीं बल्कि दूसरों की खुशी और आसानी के बारे में पहले सोचना चाहिए। अजमेर की शहजादी। अजमेर का एक महल दिलकशी में अपनी मिसाल आप था, जहाँ की शहजादी बहुत हसीन और नेक दिल थी। एक दिन उसने अपनी माँ मलका से बाग की सैर पर जाने की इजाज़त मांगी। शहजादी अपनी माँ को बताए बगैर कहीं नहीं जाती थी। चुनाचा वो एक बग्गी में बैठकर बाग की सैर करने के लिए रवाना हो गई। बाग बहुत हसीन और सरसब्ज़ और शादाब था। फूलों की खुशबू माहौल को तरोताज़गी बख्श रही थी। शहजादी बाग के नज़ारों से लुत्फ़ अंदोज़ हो रही थी कि उसने अपने करीब खेलती हुई एक कम उम्र लड़की को देखा। वो अर्शी थी, जो इस बाग के माली की बेटी थी। उस गरीब लड़की को शहजादी ने अपने पास बिठा लिया और इससे बातें करने लगी। थोड़ी देर में वो दोनों दोस्त बन चुकी थी। ये देखकर एक शाही मुलाजमा ने इससे कहा, आप अजमेर की शहजादी हैं, इस गरीब लड़की से दोस्ती करना आपकी शान के खिलाफ है। शहजादी ने कहा, मैं जिस अल्लाह की बंदी हूँ, अर्शी भी उसकी बंदी है। अल्लाह की नज़र में बादशाह, गुलाम और अमीर और गरीब सब बराबर हैं। अब शहजादी हर हफ्ते बाग की सैर को आती और अर्शी से भी मिलती, जिसके साथ इसकी दोस्ती और पक्की हो गई थी। शहजादी अर्शी के लिए तोहफे भी लाती थी। दोनों सहेलियां मिलकर खूब सैर भी करती और बातें भी करती। शहजादी को अपनी गरीब और चंचल दोस्त अर्शी बहुत पसंद थी। एक रोज़ शहजादी बाग में गई तो अर्शी ने इसके सलाम का जवाब भी ना दिया और चुपचाप चली गई। तो शहजादी भी हैरान और परेशान महल में वापस आ गई। अगले हफ्ते शहजादी बाग में पहुंची तो अर्शी ने इससे माफ़ी मांगी, लेकिन अब शहजादी इससे नाराज़ थी, इसलिए कोई जवाब दिए बगैर ही चली गई। मलका ने जब शहजादी को थका थका और मायूस देखा तो उससे पूछा कि क्या बात है, तुम क्यों उदास हो। शहजादी ने पूरा वाक़या मलका को सुना दिया। मलका ने शहजादी को समझाते हुए कहा, शहजादियाँ तो बड़े ज़र्फ़ वाली होती हैं। अगर तुम्हारी गरीब दोस्त ने एक बार तुमसे बात ना की तो तुमने भी उसके साथ वैसा ही सलूक किया, हालांकि तुम्हें चाहिए था कि उसे माफ़ कर देती।
شہزادیاں تو دوسروں کے ساتھ ہمیشہ اچھا کرتی ہیں۔ چنانچہ شہزادی اپنی دوست عرشی کے لیے بہت سے تحفے لے کر باغ پہنچی تو پتہ چلا کہ اس باغ کے مالی کو نوکری سے نکال دیا گیا ہے۔ شہزادی بوجھل دل کے ساتھ محل واپس آ گئی۔ ملکہ نے جب شہزادی کی یہ حالت دیکھی تو وجہ پوچھی۔ شہزادی نے بتایا، ملکہ نے عرشی کے باپ مالی کی نوکری بحال کر دی۔ اس کے بعد شہزادی اور ملکہ پھر سے دوست بن گئی اور ہمیشہ ہنسی خوشی ساتھ ساتھ رہنے لگی۔ پیارے بچوں، امید ظالم ملکہ۔ جنگل کے قریبی جزیرے کے برفانی علاقے میں ایک ظالم ملکہ حکومت کرتی تھی، جہاں ملکہ کی اجازت کے بغیر کوئی چڑیا بھی پر نہیں مار سکتی تھی۔ وہ ہر کام اپنے طریقے اور روب سے کروانے کی عادی تھی، مگر یہ ملکہ اب تک اولاد سے محروم تھی۔ یہ شاید اس کی بد نصیبی تھی یا رعایا کی بددعا کہ ملکہ اتنے عرصے تک صاحب اولاد نہ ہو سکی۔ پھر ایک روز ایسی انہونی ہوئی کہ کسی کو اس پر یقین نہیں آیا۔ ملکہ کی ہاں ایک خوبصورت سی نرم نرم پھولے پھولے گالوں والی گڑیا نے جنم لیا، جو اتنی خوبصورت تھی کہ جو بھی اسے دیکھتا ہی رہ جاتا تھا۔ ملکہ نے اس کا نام سکینہ بی بی رکھا۔ دن گزرتے گئے اور سکینہ بی بی بڑے ہونے لگیں، لیکن ایک حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اولاد کی دولت پا کر بھی ملکہ کے رویے میں کوئی فرق نہیں آیا تھا، بلکہ وہ پہلے سے زیادہ مغرور ہو گئی۔ شہزادی سکینہ کبھی کبھی اپنی ماں کے رویے سے پریشان ہو جاتی تھی۔ وہ سمجھتی تھی کہ سب انسان برابر ہوتے ہیں اور ان میں کوئی اونچ نیچ نہیں ہوتی۔ رعایا بھی اپنی شہزادی سکینہ سے بہت پیار کرتی تھی۔ ایک روز شہزادی نے اپنی ظالم ماں کو سبق سکھانے کا سوچا اور پھر اس نے برفانی جزیرے میں برف کا مصنوعی طوفان پیدا کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ ملکہ تمام چیزوں سے محروم ہو جائے اور اس میں بھی محرومی کا احساس پیدا ہو۔ اگلے روز ملکہ اپنے وزیر کی کسی غلطی پر گرج رہی تھی کہ محل کا دربان پریشانی کے عالم میں ملکہ کو طوفان کی خبر دینے پہنچا۔ یہ سن کر وہ سخت پریشان ہو گئی۔ اب تو اسے اپنے سب ظلم یاد آنے لگے جو اس نے رعایا پر ڈھائے تھے۔ ادھر طوفان بڑھتے بڑھتے محل کے دروازے تک پہنچ گیا تو ملکہ اپنے رویوں پر لوگوں سے معافی مانگنے لگی اور آئندہ کسی پر ظلم نہ کرنے کا عہد کیا۔ شہزادی نے جب یہ دیکھا تو اس نے مصنوعی طوفان کو ختم کر دیا۔ پھر اس جزیرے پر لوگ ہنسی خوشی رہنے لگے۔ کہتے ہیں کہ اس جزیرے کے لوگ اب وہاں پر ہنسی خوشی رہتے ہیں اور ہر مشکل اور پریشانی میں ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں اور ایک دوسرے کی مدد بھی کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، امید ہے آج کی کہانی آپ سب کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ۔ ملتے ہیں اب ایک نئی کہانی کے ساتھ۔